अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल और तौफीक से रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों में आज के इस दर्स में उन चीज़ों को सही हदीस मुबारक की रोशनी में वादे किया जाएगा कि जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है, यानी उन कामों को, उन आमाल को आपके सामने वादे करने की कोशिश की जाएगी कि जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है या रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ें कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हमें हक बात कहने, सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सामीन, रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ों के हवाले से अहादीस मुबारक की मुस्नद तरीन किताबों में जो रिवायात मिलती हैं उन किताबों के नाम ये हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 1936, सही बुखारी ही में हदीस नंबर 304, सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 2380, सुनन तिरमिज़ी 788, सुनन इब्न माजा 1676, मुस्नद अहमद 17863। तो आइए सामीन, इन सही तरीन रवायात की रोशनी में देखते हैं कि वो कौन से ऐसे काम हैं कि जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है। तो नाज़रीन, हमेशा याद रखिए कि रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ों की दो किस्में हैं। सबसे पहली वो काम कि जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है और सिर्फ कज़ा वाजिब होती है, यानी आपने उस रोज़े के बदले एक और रोज़ा रखना होता है। और दूसरी वो किस्म है कि जिसके करने से रोज़ा टूटता है, कज़ा भी देनी है और कफ़ारा भी देना है। तो सबसे पहले हम पहली किस्म को देखते हैं कि उन अमूर को देख लेते हैं कि जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है और सिर्फ कज़ा वाजिब होती है। उनमें क्या है जी? पहली किस्म है कसदन खाना पीना, यानी जानबूझ के अगर कोई बंदा कुछ खा ले या पी ले तो उसका रोज़ा टूट जाता है और उसको आप उसकी कज़ा देनी पड़ेगी। रमज़ान मुबारक के बाद तौबा इस्तिग़फ़ार करते हुए एक रोज़ा और रखना पड़ेगा। इसी तरह इरादे के साथ क्या करना, यानी जानबूझ के अगर किसी की तबीयत में कुछ थोड़ा सा मसला आ रहा है तो लोग जानबूझ के बाद मर्तबा कोशिश करते हैं कि जी उनको क्या हो जाए, और जो खुद से क्या करने की कोशिश की जाए उससे भी रोज़ा टूट जाता है। हाँ, अगर किसी को जो है वो गैर इख्तियारी क्या आ गई है, उसने वॉमिट कर दिया है, तो उससे रोज़ा नहीं टूटता, भले एक दफ़ा की हो या 4 दफ़ा की हो। लेकिन इरादी तौर पे या जानते बूझते कोशिश के जरिए अगर उसने क्या की है तो उससे रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह तीसरा पॉइंट जो कि ख़वातीन के हवाले से बहुत अहम है और अमूमन इस हवाले से बहुत सी बहनों के सवाल भी आते हैं, हैज़ और निफास के खून के जारी होने से भी रोज़ा टूट जाता है। हैज़ यानी मेंसेस पीरियड्स के हवाले से, और निफास जो है वो बच्चे की पैदाइश के बाद जो खून जारी होता है उसको निफास कहते हैं। हैज़ और निफास जो है, इन दोनों सूरतों में अगर खून जारी हो जाए तो रोज़ा टूट जाता है। अब इसमें बहुत सी ख़वातीन पूछ रही होती हैं कि जी हमने आधा दिन रोज़ा रखा है या आफ्टरनून 5 बजे तक हमारा रोज़ा था, उसके बाद ये मसला उनके साथ स्पेशली हैज़ के हवाले से हुआ। तो हमेशा याद रखिए, जो अहादीस मुबारक में जिक्र मिलता है, भले 5 मिनट पहले भी, यानी इफ्तार से 5 मिनट पहले भी अगर आपको मेंसेस आपके स्टार्ट हो गए हैं तो आपका रोज़ा ख़त्म हो गया है, टूट गया है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है। ये अमल कोई भी जो है वो बंदा खुद से नहीं करता, गैर इख्तियारी अमल है। अल्लाह ही की तरफ से जो है वो बंदे के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक अमल को जो है वो जोड़ा हुआ है। तो उस हवाले से ये है कि वो जितना रोज़ा उसने रखा है इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका अजर व सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे देगा। बहनों में अमूमन इस्तराब पाया जाता है कि जी फिर हमारे रोज़े का क्या होगा, तो वो आपको अजर व सवाब मिलेगा, लेकिन आपको उसकी कज़ा देनी पड़ेगी। जितने दिन तक आपके मेंसेस होंगे उतने दिन शुमार करके रमज़ानुल मुबारक के बाद आप उतने दिनों के और रोज़े कज़ा के रखेंगे। इसी तरह चौथा पॉइंट जिससे रोज़ा टूट जाता है, किसी भी जरिए से मनी को खारिज करने से, सीमन को खारिज करने से रोज़ा टूट जाता है। उसका सबब बीवी से बोसो कनार करना हो, मुआनका करना हो यानी गले लगाना हो, या मुश्ज़नी हो, इन तमाम कामों की सूरत में अगर मनी खारिज हो तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह मुबालगे से, यानी वुज़ू करते हुए, कुल्ली करते हुए पानी को ज़्यादा मुंह में लेना और वो आपके हलक से नीचे चला जाए,
یا جب وضو کیا جاتا ہے ناک میں پانی چڑھانے کا حکم ہے تو اس میں بھی مبالغہ کیا جائے، زیادہ پانی چڑھایا جائے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کو اچھے طریقے سے کرو، لیکن جب تم روزے کی حالت میں ہو تو پھر مبالغہ نہیں کرنا۔ اسی طرح سامعین یاد رکھیے، کوئی بھی طاقت والا انجیکشن لینے سے یا کوئی فوڈ سپلیمنٹ وغیرہ لینے سے روزے کی حالت میں اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور آپ پر پھر ایک قضا واجب ہوگی، یعنی جو بھی روزہ ٹوٹے گا اس کے لیے آپ کو ایکسٹرا اس کا روزہ رکھنا پڑے گا اور ساتھ استغفار بھی کرنی پڑے گی کہ اللہ رب العزت آپ کی اس کمی کوتاہی کو، غلطی کو معاف فرمائے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ وہ کون سا ایسا عمل ہے یا وہ کون سے ایسے اعمال ہیں کہ جن کے کرنے سے جو دوسری قسم تھی کہ روزہ بھی ٹوٹ جاتا ہے اور قضا کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو اس کی جو ہے وہ کفارہ بھی دینا پڑے گا۔ تو اہل علم کے نزدیک سامعین یاد رکھیے، ناظرین یاد رکھیے، اہل علم کے نزدیک صرف ایک ایسا عمل ہے کہ جس کے کرنے سے روزہ ٹوٹتا ہے، اس پہ قضا بھی ہے اور اس پہ کفارہ بھی ہے، اور وہ عمل کیا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر بیوی سے ہم بستری کر لی جائے، جمع کر لیا جائے تو اس صورت میں روزہ ٹوٹے گا، واجب بھی ہوگا، اس کی قضا دینا اور کفارہ دینا بھی واجب ہوگا۔ اور اہل علم فرماتے ہیں کہ یہی وہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی صورت میں قضا اور کفارہ دونوں ہی دینے پڑتے ہیں۔ اب بہت سارے بھائیوں اور بہنوں کی طرف سے یہ سوال بھی پوچھا جاتا ہے کہ جی اگر کسی سے یہ غلطی ہو جائے تو پھر اس روزے کی قضا تو سمجھ میں آتی ہے کہ ایک ایکسٹرا روزہ رکھنا ہے، تو کفارہ کیا ہوگا؟ تو کفارے کے حوالے سے بھی صحیح بخاری میں، مسند احمد میں روایات ملتی ہیں۔ ایک غلام آزاد کرنا، اب آج کے اس دور میں غلام والا معاملہ نہیں ہے، تو 2 مہینوں کے لگاتار روزے رکھنا، اور تیسرا اگر یہ دونوں کام ہی نہیں ہو سکتے یا کیے جا سکتے تو پھر 60 مساکین کو کھانا کھلانا ہے۔ اور یہاں یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ فرض روزے کے لیے ہے، نفل روزے کے حوالے سے ایسا کوئی حکم نہیں ہے۔ نفل روزہ آپ اگر کسی وجہ سے توڑ دیں تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ رمضان المبارک کے روزوں کے حوالے سے حکم ملتا ہے، فرض روزوں کے لیے۔ یہاں ایک اور پوائنٹ بھی یاد رکھیں، بہت سارے بھائیوں بہنوں کی طرف سے اس قسم کے سوالات آتے ہیں کہ جی کیا قضا اور کفارہ دونوں کو ادا کرنا پڑے گا؟ تو اس میں بھی یاد رکھیے کہ قضا تو دونوں ہی کو دینی ہے، اور کفارہ کے حوالے سے اگر تو دونوں ہی اس عمل پر رضامند تھے تو کفارہ بھی دونوں ہی کو علیحدہ علیحدہ دینا پڑے گا، اور اگر دونوں میں سے ایک بندہ رضامند نہیں تھا اور دوسرے نے جو ہے وہ زبردستی اس معاملے کو کیا ہے تو پھر جس کی طرف سے زبردستی تھی اس کو کفارہ ادا کرنا ہے، دوسرے کو صرف قضا دینی ہے، یعنی اس کو صرف ایک ایکسٹرا روزہ رکھنا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ مسئلہ بخوبی سمجھ آ گیا ہوگا، اور اللہ کی توفیق اور فضل سے آپ یہ تمام مسائل سمجھ چکے ہوں گے کہ وہ امور، وہ کام کہ جن کے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ 2 قسمیں آپ کے سامنے صحیح حدیث مبارکہ کی روشنی میں واضح کر دی گئیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری کمیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صراط مستقیم پر چلائے اور دین کا صحیح علم عطا فرمائے، حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص دین علم حاصل کرنے کی راہ پہ چلتا ہے وہ جنت کی راہ پہ چلتا ہے۔ اور دوسری روایت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ اور تیسری روایت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت ایسے شخص کے چہرے کو خوش و خرم رکھے، اس کو شاد و آباد رکھے جو میری کوئی حدیث سنے، اسے یاد کرے، پھر ایسے ہی آگے بیان کر دے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کو سمجھنے، سیکھنے والوں میں سے، اس پر عمل کرنے والوں میں سے، اور صحیح حدیث مبارکہ کو جو ہے وہ پڑھنے، جاننے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے والے اور اس کو پھیلانے والوں میں سے کر دے۔ واللہ تعالی عالم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔